अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम बहजाद है। हम सभी ये जानते हैं कि इस वक्त फ़लस्तीन और इसराइल की जंग चल रही है और पूरी दुनिया और सारे का सारा मीडिया इस वक्त दो हिस्सों में डिवाइड हो चुका है। लेकिन कौन सही है कौन गलत, आइए कुछ मिसालों से समझने की कोशिश करते हैं। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने 176 सालों तक यानी 176 ईयर्स तक अमेरिका को रूल किया। बिला आखिर 1775 में अमेरिका में आजादी की तहरीक चलने लगी। ये आजादी की तहरीक जॉर्ज वाशिंगटन, बेंजामिन फ्रैंकलिन और जॉन एडम्स ने चलाई और उस वक्त की ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जॉर्ज वाशिंगटन को टेररिस्ट नंबर 1 डिक्लेयर किया। बिला आखिर 4 जुलाई 1776 को अमेरिका को आजादी मिली और वही जॉर्ज वाशिंगटन जिसको टेररिस्ट नंबर 1 डिक्लेयर किया गया था, वो बन गए प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका। एक शख्स और दो अलग अलग लेबल। इसी तरीके से अगर आप नेल्सन मंडेला की लाइफ को स्टडी करते हैं तो उन्होंने व्हाइट एपार्थाइड गवर्नमेंट के खिलाफ आवाज बुलंद की। व्हाइट एपार्थाइड गवर्नमेंट ये वो गवर्नमेंट थी जिसमें रेसिज्म थी, जहां पे हुकूमत का मयार नस्ल और रंग को समझा जाता था। इसके खिलाफ नेल्सन मंडेला ने आवाज बुलंद की और उनको 27 साल के लिए जेल की हवा खानी पड़ी। 27 साल तक जेल में रहना पड़ा और इस सिचुएशन में व्हाइट एपार्थाइड गवर्नमेंट ने नेल्सन मंडेला को टेररिस्ट नंबर 1 डिक्लेयर किया। लेकिन जब वो जेल से बाहर आए और साउथ अफ्रीका आजाद हुआ तो उनको प्रेसिडेंट ऑफ साउथ अफ्रीका बना दिया गया। और यही नहीं, उनको इस जद्दोजहद के लिए नोबेल प्राइज फॉर पीस भी दिया गया। ऐसा नहीं है कि जेल से आने के बाद वो भले मानस इंसान बन गए या नेक अमाल करने लगे, बल्कि जेल की जद्दोजहद और उससे पहले की जाने वाली जद्दोजहद के लिए उनको नोबेल प्राइज फॉर पीस दिया गया, यानी अमन का सबसे बड़ा अवार्ड दिया गया। इसी तरीके से अगर आप हिंदुस्तान की हिस्ट्री को स्टडी करें तो आपको रियलाइज होगा कि हिंदुस्तान में भी बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स पैदा हुए, जिसमें चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह और बिस्मिल जैसे नाम शामिल है। उस वक्त की ब्रिटिश गवर्नमेंट ने भगत सिंह और इनके साथियों को टेररिस्ट नंबर 1 डिक्लेयर किया। लेकिन जब इंडिया आजाद हुआ और हिंदुस्तान बना, उस वक्त यही टेररिस्ट नंबर 1 इंडिया के नेशनल हीरो ठहराए। फलस्तीन और इसराइल के ऊपर बनने वाली इस वीडियो में इन बातों के करने के दो मकासद। एक तो ये कि मीडिया, पावर और पैसा कुछ भी कर सकती है। ये दिन को रात और रात को दिन में कन्वर्ट कर सकती है। ये सही को गलत और गलत को सही बना सकती है। ये मजलूम को दरिंदा और दरिंदे को मजलूम बना सकती है। वो लोग जिनसे उनकी जमीनें छीन ली गई, जो हक के लिए लड़ रहे हैं, जो हक के लिए खड़े हो रहे हैं, उनको टेररिस्ट डिक्लेयर कर सकता है। और वो लोग जो कब्जा कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं, मजालिम ढा रहे हैं, उनको मजलूम ठहरा सकता है। इसीलिए किसी भी कौम, मुल्क, तंजीम, मूवमेंट या शख्स को लेबल देने से पहले उस पर तहकीक जरूर करें। और इस टॉपिक में इन मिसालों को डिस्कस करने का दूसरा मकसद यह है कि आप खुद एनालिसिस करें। आप खुद दरमियान में खड़े होकर दोनों मामलात को गौर से स्टडी करने की कोशिश करें, अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें। अगर आपको लगता है कि व्हाइट एपार्थाइड गवर्नमेंट बिल्कुल ठीक थी और हुकूमत का मयार नस्ल होना चाहिए, रंग होना चाहिए और डिस्क्रिमिनेशन का फैक्टर बिल्कुल आम होना चाहिए, तो नेल्सन मंडेला बिल्कुल सही टेररिस्ट ठहराए थे। लेकिन अगर आप तहकीक करें तो आपको रियलाइज होगा कि हुकूमत का मयार अहलियत और काबिलियत होता है और किसी भी हुकूमत में डिस्क्रिमिनेशन जहर कातिल है, उसको खत्म होना चाहिए। तो फिर आप इस नतीजे पर पहुंचेंगे कि नेल्सन मंडेला को बिल्कुल सही प्रेसिडेंट ऑफ अफ्रीका बनाया गया और उनको नोबेल प्राइज फॉर पीस भी बिल्कुल हक पे दिया गया। और अगर आप कहें कि अंग्रेजों का हिंदुओं के ऊपर या मुसलमानों के ऊपर जबर करना, जुल्म करना बिल्कुल ठीक है, उनकी लैंड्स के ऊपर कब्जा करना बिल्कुल ठीक है, पावर की बेस पर उनकी तजलील करना और उनको गुलाम बना के रखना बिल्कुल ठीक है, तो चंद्रशेखर आजाद, भगत सिंह और बिस्मिल और सारे फ्रीडम फाइटर्स जो इस तरफ से भी थे, वो बिल्कुल टेररिस्ट थे। लेकिन अगर आप तहकीक करेंगे तो आपको रियलाइज होगा कि अंग्रेज हिंदुस्तान में तिजारत की गर्ज से आए थे और उन्होंने पावर का नाजायज इस्तेमाल किया, मजालिम ढाए, जुल्म किए। जब आप इन तमाम तर पहलुओं को देखेंगे तो आपको रियलाइज होगा कि भगत सिंह सच में एक फ्रीडम फाइटर थे। इसी तरीके से अगर आपको लगता है कि इसराइल का मजालिम ढाना, उनका जुल्म करना, नाजायज लैंड के ऊपर कब्जा करना, हर रोज बमबारी करना, बच्चों को कत्ल करना, खून बहाना बिल्कुल ठीक है, तो फलस्तीनियन जो हैं
یا فلسطین کے رہنے والے لوگ جو ہیں وہ ٹیررسٹ ہیں. لیکن اگر آپ تحقیق کریں گے تو آپ کو ریئلائز ہوگا کہ ہٹلر نے آلموسٹ سبھی جیوز کو ختم کر دیا تھا، اور بچے کچے جیوز نے جب ہجرت کا ارادہ کیا تو انہی فلسطین کے لوگوں نے ان کو اپنے کزنز مان کر، اپنے بھائی سمجھ کر ان کو اپنے ملک میں ویلکم کیا، اہلوں و سہلوں کا. اور پھر انہی اسرائیلیوں نے یہاں پر آ کے ناجائز قبضے کیے، مظالم ڈھائے اور فلسطینیوں سے ان کا حق چھینا. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے آپ کے گھر میں کوئی مہمان آئے اور آپ 3 دن تک اس کا خوب خیال رکھیں، خاطرداری کریں، اسے کھانے کھلائیں، اور چوتھے دن وہ گن پوائنٹ پر آپ کو آپ ہی کے گھر سے باہر نکال دیں. جیسے ہی تصویر کا آپ دوسرا رخ دیکھیں گے آپ کو ریئلائز ہوگا کہ اسرائیل کا اس لینڈ پر کوئی حق نہیں، اور اصل دہشت گرد فلسطین نہیں ہے بلکہ اصل دہشت گرد اسرائیل ہے، جس نے جبر اور ظلم سے فلسطینیوں سے ان کا حق چھینا. ہمیں کبھی دوسروں کی تکلیف کا احساس نہیں ہوتا، ہمیں بس اپنی تکلیف نظر آتی ہے. ان مثالوں کو یہاں پہ بیان کرنے کا مقصد یہ تھا کہ انہی میں سے بیشتر ممالک جن کے ساتھ یہ معاملہ کل ہو کے گزرا، آج وہ اس معاملے کو بھول کر اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے سورہ آل عمران میں آیت نمبر 64 میں، تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا و بینکم، آؤ اس بات کی طرف جو ہم میں اور تم میں یکساں ہے. اور یہ درد ہم میں اور تم میں یکساں ہے، یہ تکلیف ہم میں اور تم میں یکساں ہے. کل تم اس تکلیف سے گزرے ہو اور آج ہم مسلمان اس تکلیف سے گزر رہے ہیں. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اسرائیل کے ساتھ سپر پاورز ہیں، اسرائیل کے ساتھ امریکہ، انڈیا اور یورپ جیسے ممالک ہیں. لیکن یاد رکھیں مسلمانوں کے ساتھ سب سے بڑی سپر پاور ہے، اور وہ پاور اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. اور اگر آپ اسلامی تاریخ کا مطالعہ کریں تو آپ کو ریئلائز ہوگا کہ ہر وہ قوم جنہوں نے اپنی حد سے تجاوز کیا ان کو ختم کر دیا گیا. پھر چاہے وہ نوح علیہ السلام کی قوم ہو، عاد اور سمود کی قوم ہو، حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم ہو یا حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ہو، ان قوموں کو حد سے تجاوز کرنے یا قانون توڑنے کی وجہ سے برباد کر دیا گیا. لیکن اسرائیل یہ جو قوم ہے اس نے متعدد بار اللہ کے قانون کو توڑا، حدود سے تجاوز کیا، لیکن پھر بھی اس قوم کو ابھی تک کیوں زندہ رکھا گیا؟ یاد رکھیں کہ اس قوم کا آنے والے دنوں کے ساتھ یعنی قرب قیامت اور قیامت کے آنے والے دنوں کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے. پھر چاہے وہ گریٹر اسرائیل کی شکل میں ہو یا پھر دجال کی آمد کی شکل میں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ گریٹر اسرائیل بنے گا، کیونکہ یہ بات احادیث میں موجود ہے. مسلمانوں کا قتل عام ہوگا، ہر جگہ خون ریزی ہوگی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن یاد رکھیں کہ اللہ آپ کی ہمت، ثابت قدمی اور صبر کو دیکھنا چاہتا ہے. اور اس ساری سچویشن میں اگر ہم سوال کریں کہ ایک مسلمان کی کیا ذمہ داری ہے، تو یاد رکھیں کہ بینگ مسلم ہم سب کی کچھ نہ کچھ رسپانسبلٹی اس سچویشن میں ضرور بنتی ہے. سب سے پہلی رسپانسبلٹی یا سب سے فارموسٹ رسپانسبلٹی جو ہم سبھی مسلمانوں کی بنتی ہے وہ اسرائیل اور اسرائیل کی ہر پروڈکٹ کا اور ہر طرح کی ٹریڈ کا بائیکاٹ کرنا. نہ صرف پروڈکٹس کا بلکہ ہر قسم کی ٹریڈ کا. تمام مسلم امہ کو چاہیے، تمام ممالک کو چاہیے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ لا علمی کا اظہار کریں، وہ اسرائیل کے ساتھ بائیکاٹ کا اظہار کریں، اور اس سے ایک نمایاں تبدیلی آپ کو چند دنوں میں نظر آنا شروع ہو جائے گی. اور دوسرا کام جو آپ کر سکتے ہیں وہ اس ایشو کو سوشل میڈیا پہ ہائی لائٹ کرنا ہے. Now everybody is using social media these days and this is our responsibility کہ ہم اس ایشو کو ایکول بیسس کے اوپر ہائی لائٹ کریں، پوری دنیا کے سوشل میڈیا کے پلیٹ فارمز کے اوپر اس کو ہائی لائٹ کریں اور لوگوں کو ریئلائز کروائیں کہ مسلمان اس معاملے پر ایک ہے. اور تیسرے نمبر پہ جو آپ کام کر سکتے ہیں وہ ڈونیشن ہے. اس وقت فلسطین کو بہت زیادہ ضرورت ہے میڈیسن کی، خوراک کی، کپڑوں کی، ضرورت زندگی کی اشیاء کی. ہم سب کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کر کے اپنے بھائیوں کی مدد کر سکتے ہیں. چوتھے نمبر پہ جو ہم کام کر سکتے ہیں وہ پروٹیسٹ کرنا. ہر ملک کو چاہیے کہ وہ اپنے ہر شہر کے اندر ریلیز ریکارڈ کروائیں، پرامن پروٹیسٹ کیا جائے، اور نہ صرف عوامی لیول پر بلکہ سفارتی لیول پر بھی بھرپور پروٹیسٹ کیا جائے، اور یہ پروٹیسٹ ریکارڈ کروا کر یونائٹڈ نیشنز تک بھیجا جائے اور یہ پیغام دیا جائے کہ مسلمان اس معاملے پر ایک ہیں. اور پانچویں نمبر پہ جو آپ کام کر سکتے ہیں وہ دعا کرنا. جتنا ہو سکتا ہے فلسطین بہنوں اور بھائیوں کے لیے دعا کریں. وہ اس وقت ایک بہت ہی مشکل کنڈیشن سے گزر رہے ہیں اور یہ وقت ہم سب پر آ سکتا ہے. ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہر نماز میں، ہر گیدرنگ میں ہم ان کے لیے دعا کریں، اور یاد رکھیں کہ وہ اپنی جنگ نہیں لڑ رہے ہیں بلکہ وہ سارے مسلمانوں کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں. وہ مسلمانوں کی تیسری مقدس ترین مسجد کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں، اور ہر مسلمان کی جان اتنی امپورٹنٹ ہے
जितनी हम लोगों की जान इंपॉर्टेंट है, या हमारे बच्चों की या हमारे बड़ों की जान इंपॉर्टेंट है। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने माजा की 3932 नंबर हदीस है, जिसके हर मुसलमान का खून या हर मुसलमान की जान काबा की अजमत से भी बरतर। आइए हम सब मिलकर जितना हो सकता है, जैसे हो सकता है, अपने फलस्तीनी बहनों और भाइयों की मदद करें। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। थैंक यू सो मच।